प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे, जिससे हम आपको बताते हैं कि आज के टॉपिक नॉर्मली हम अपने शो के अंदर ऐसे टॉपिक्स लेकर आते हैं जिनके हवाले से बात करना और उसकी अहमियत को उजागर करना मेरे ख्याल से बहुत बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरह हम बात करते हैं माँ, उसका कोई नेमुल बदल नहीं होता, बिल्कुल इसी तरह से ग़िज़ाई एतबार से माँ के दूध का भी कोई नेमुल बदल नहीं है। माँ का दूध नन्हे बच्चों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा और जो कहा जाए कुदरत का अव्वलीन तोहफा भी है। नवाइज़ादा बच्चों के लिए भी किसी के लिए भी कोई नई ग़िज़ा माँ के दूध से करीब तर तो हो सकती है, लेकिन उस जैसी नहीं हो सकती। आलमी इदारे सेहत इस बात की तजवीज़ करता है कि बच्चों को 6 माह तक सिर्फ माँ का दूध ही पिलाया जाए। ये ना सिर्फ बच्चों की नशो-नुमा को बढ़ाता है, बल्कि साथ साथ बच्चों में कुव्वत मुदाफ़त और माँ और बच्चों के दरमियान जो बॉन्डिंग है उसको भी स्ट्रॉन्ग करता है। बिल्कुल, और इसके साथ हम अगर मजीद इसकी अफादियत की बात करें तो बच्चों को कई लातादाद बीमारियों के खिलाफ लड़ने में जो प्रोटेक्शन है वो माँ के दूध से मिलती है। एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ 37% माएँ बच्चों को दूध पिलाती हैं, और इस अहम मौजू पर ही हमने बात करनी है। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ये जो वीक है, यानी कि 1 अगस्त से लेकर 7 अगस्त तक, ये ब्रेस्ट फीडिंग वीक के तौर पर ही मनाया जाता है। इस हफ्ते को मनाने का मकसद बच्चों के लिए माँ के दूध की अहमियत उजागर करना है और ख़ास तौर पर लोगों को इस बात से अवेयर करना है कि माँ के दूध जो एक बेसिक खुराक के तौर पर जो बच्चों के लिए है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और उसकी पूरी ज़िंदगी पर उसका असर होगा। एग्जैक्टली, इसकी इंपॉर्टेंस की हम बात करेंगे। आज हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं डॉक्टर बसीर खान अचज़ई, जो कि डायरेक्टर रेगुलेशन नेशनल न्यूट्रिशन प्रोग्राम है। उनको वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया सर कि आपने इस इंपॉर्टेंट मौजू के लिए हमें ज्वाइन किया। अब ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से ऑब्वियसली ये वीक भी सेलिब्रेट किया जा रहा है अवेयरनेस के एतबार से 1 से 7 अगस्त तक। कितना जरूरी है माँ का दूध बच्चे के लिए? खास तौर पर हम छोटे बच्चों की बात करते हैं, उनको किस उम्र तक माँ का दूध पिलाना चाहिए? अगर सादा अल्फाज में कहा जाए तो बच्चे के लिए माँ का दूध का पहला कतरा उसके लिए गोल्डन ड्रॉप्स के बराबर है। ये बच्चे की जिंदगी, बच्चे की ज़हनी नशोनुमा, उसकी जिस्मानी नशोनुमा के लिए माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक बुनियाद है उस बच्चे की जो आप रख रही हो, और उस बुनियाद के फ़वाइद ये होंगे कि ये बच्चा आइंदा आने वाले वक्तों में 5-6 जो बहुत ज़्यादा बड़ी कॉम्प्लिकेशंस है जो बच्चों के अमवात की सबसे बड़ी सबब बनती है, डायरिया हुआ, ARI जो रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन जो हैं, जो बाकी मीजल्स हैं, बाकी बीमारियां हैं, उनसे माँ का ये दूध जो पहले घंटे से स्टार्ट करा करके 6 माह तक, आपने दुरुस्त कहा कि एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग इस बच्चे के लिए इतना ज़रूरी है कि इन तमाम बीमारियों से उस बच्चे को बचाती है और उसकी ज़हनी सलाहियतों को उजागर भी करती हैं और तकरीबन 14 से 16% बाकी बच्चों के मुकाबले में ज्यादा शार्प बनाती हैं बच्चे को। ठीक हो गया। अच्छा, साथ साथ डॉक्टर साहब हम इस जो साल का थीम है उस हवाले से भी बात करें। क्या थीम रखा गया है जो हम अवेयरनेस के हवाले से वीक मना रहे हैं? सारी दुनिया में इस साल 2021 में जो ब्रेस्ट फीडिंग वीक का थीम है वो है प्रोटेक्ट ब्रेस्ट फीडिंग आई शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक दूसरे के साथ बैसियत मुआशरा, माँ से लेकर के बहन भाई, शोहर से लेकर के फैमिली से फिर निकल करके हमारी कम्युनिटी से निकल करके सोसाइटी से निकल करके पूरे एक मुल्क के सतह पे जितने भी लोग हैं जिनका एक ना एक रोल बनता है उस फैमिली के बनाने में या उस फैमिली के बारे में फैसले करने के, वो एक दूसरे को सपोर्ट करें। इस वक्त माँ को बच्चे को दूध पिलाने के लिए सबसे अहम जो सपोर्ट की जरूरत है वो अपने शोहर और अपने माँ और सास की तरफ से है कि उनको ऐसी एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर लें कि, क्योंकि माएँ उस वक्त सब आपकी तरफ देख रही होती है, जो अड़ोस पड़ोस में जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, तो ये एक हमने प्रोटेक्ट कर रहे हैं ब्रेस्ट फीडिंग को। और शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब ये है कि जिन जिन लोगों का जहां जहां रोल बनता है, यानी ये माहौल प्रोवाइड करने का, एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने का, कवानीन लाने का, या उस माँ को इस काबिल बनाने का कि मतलब वो अपने महफूज मुकाम पे, महफूज जगह पे, महफूज औकात में अपने बच्चे को दूध पिलाएं, तो ये सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। ये उसका थीम है इस साल। बिल्कुल ठीक है, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और फैमिली सपोर्ट सबसे ज्यादा जरूरी है, आपने कहा उस वक्त। अच्छा, मुख्तलिफ वजूहात हैं जब माएँ जो है, आजकल की माएँ बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करती। इसमें कुछ लोग तो ट्रेंड्स की जाने आते हैं, क्योंकि साइंस ने जहाँ पे बहुत ज्यादा आसानियां की हैं वहाँ पे बहुत सारी चीजों को कॉम्प्लिकेट भी कर दिया है। तो इसकी बुनियादी वजह हम अगर कहें, कुछ माएँ ये भी गिला करती हैं या उनका क्लेम ये होता है कि दे आर वीक इनफ
وہ اتنی بچے کو جنم دینے کے بعد اس قابل نہیں کہ وہ بچے کو دودھ پلا سکیں. تو ان ساری وجوہات کو کوپ اپ کرنا کیا جو پریگننسی ہے اور اس کے بعد جو بچے کی ڈیلیوری ہے اس سے پہلے ڈاکٹرز اور گھر والوں کی ذمہ داری ہے, یا جب بچہ پیدا ہو جائے اس کے بعد کچھ ایسے میجر ضروری ہیں جس سے کم از کم وہ بچے کو 6 ماہ تک فیڈ کر سکے؟ سب سے پہلے تو میں ایک بات کہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جب ایک بچے کو اپنے ماں کے پیٹ میں 9 مہینے تک پالا ہے اور پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ میکینزم اس بچے کی رزق ماں کے پیٹ میں اور باہر یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے, اور اللہ پاک نے اس کا قرآن پاک میں یہ ذکر کیا ہے کہ اور مائیں اپنے بچوں کو 2 سال تک اپنا دودھ پلائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ماں کے اندر وہ سارا میکینزم موجود ہیں کہ وہ دودھ اس میں ہے, کمزوری بالکل غذائی لحاظ سے وہ کمزور ہوگی لیکن اس بچے کے لیے دودھ کافی مقدار میں اس ماں کے سینے میں ہوتا ہے. تو ہماری یہ گزارش ہے کہ ان تمام متس پہ یا ان تمام ایسی باتوں پہ جو فرسودہ ہو چکی ہیں, یہ ان باتوں پہ نہیں جانا چاہیے کہ ماں کمزور ہیں, دودھ گاڑھا ہے, پہلا دودھ گاڑھا ہے تو خراب ہے. یہ بہترین دودھ ہوتا ہے کولوسٹرم, تو ماؤں کو انکریج کرنا چاہیے. یس, یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہماری نوجوان بچیاں جو کل ماں بننے والی ہیں اس پہ ہم نے فوکس کرنا ہے, ان کی غذائی ضروریات کو پورا کرنا ہے, اور پھر جب ماں پریگننٹ ہو جائیں تو وہاں پہ کچھ ایسی غذائیں ہیں کہ جو ماں کو ضروری چاہیے ہوتی ہے, جس میں گرین لیوز ہیں, جس میں وٹامنز اس کو دے دے, جس میں منرلز اس کو دے دے, جس میں کاربوہائیڈریٹ اس کو دے دیں. تو ہماری یہ گزارش ہے کہ ماں کے سینے میں اس بچے کے لیے بہترین خوراک موجود ہیں. اس ماں کے دودھ کے علاوہ یا وہ اس میں وہ اجزاء شامل ہیں کہ اس بچے کی زندگی کو پروٹیکٹ کرنے میں اور اس کی نشوونما کرنے میں وہ بہترین ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, چونکہ آپ نے جس طرح سے کہا اوبویسلی ایک طرف تو ماؤں کی تھوڑا سا وہ ریلیکٹنٹ ہوتی ہے, لیکن دوسری جانب جب بچہ کسی اس طرح سے اگر کوئی خاتون کسی کمپلیکیشن سے گزری ہے, بچہ پیدا ہوا ہے, ڈاکٹر پیدا ہوتے ہی انہیں فارمولا ملک کی طرف ریفر کر دیتے ہیں کہ بچوں کو آپ فلانا برانڈ ہے یا فلانا ڈبہ ہے اس کا دودھ آپ بنا کر دیں, کہ مدر کنڈیشن نہیں ہے, وہ اس طرح سے کرٹیکل کنڈیشن میں خدا نخواستہ کوئی معاملہ ہے. تو ایسی سچویشن میں چونکہ جب بچہ پھر بعد میں مدر فیڈ کی طرف نہیں آتا, پھر کمپلیکیشنز بڑھ جاتی ہیں. اس حوالے سے ڈاکٹر حضرات کا کیا ذمہ داری ہے اور پھر پیرنٹس کی کیا ذمہ داری ہے؟ یہ سب سے جو افسوسناک امر ہیں وہ یہی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ماں بچے کی فوراً پیدائش کے بعد ماں کو تھوڑے عرصے کے لیے اسے الگ کر لینا یا اس کی کوئی کمپلیکیشنز ہیں. آپ کی ذمہ داری یہ ہے ہیلتھ کیئر ورکر کی, ماں کی, ساس کی, بہن کی جو ساتھ ہو, کہ فوراً بچے کو ماں کے سینے سے لگایا جائے. وہ بچہ خود اس میں اللہ پاک نے وہ سینس رکھے ہوئے ہیں, وہ سینسرز رکھے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے اس سک کر کے ماں کا دودھ وہ حاصل کر لیتا ہے. یہ الگ بات ہے اگر ماں کو نیند بھی ہو تو وہ بچہ اپنا پیٹ وہ بھر سکتا ہے. ہماری گزارش یہ ہے کہ وہ تمام باتیں جو اگر کوئی ہیلتھ کیئر پرووائڈر یہ کرتا ہے یا کوئی دوسرا ایک بندہ کرتا ہے, کوئی ہماری جو انڈسٹری ہے, اللہ ان کو ہدایت کر لیں کہ مطلب وہ اس کو پیش کرتے ہیں کہ فارمولا ملک ہیں. جی, میں آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, چونکہ بہت سارے لوگ جو پڑھے لکھے ہیں وہ تو ان باتوں کو سمجھتے بھی ہیں, خود پڑھ بھی لیتے ہیں, ان کو سمجھ بھی آگی ہوگی. بہت سارے لوگ اس وقت آپ کو ایسے دیکھ رہے ہوں گے جن کے ذہن میں بہت ساری کنفیوژنز ہوں گی, تو اس لاسٹ منٹ کے اندر آپ ان کو کچھ بھی کہنا چاہیں, گائیڈ کرنا چاہیں, تو فلور از یور سر پلیز. میری یہ گزارش ہوگی تمام ماؤں سے کہ ماں کا دودھ بہترین ہے بچے کی غذا کے لیے. ان میں تمام وہ اجزاء شامل ہیں جو بچے کی پرورش کے لیے اس کی آپ یہ کریں کہ یہ ایک پروٹیکٹیو وال ہے باقی بیماریوں سے بچانے کے لیے. آپ کے پیسے بھی بچیں گے, آپ کا بچہ تعلیمی بھی دلچسپی لے گا, اس کی ذہنی نشوونما صحیح ہوگی اور اس کی جسمانی نشوونما بھی ہوگی. پرائم منسٹر نے یہ کہا تھا کہ سٹنٹنگ کو روکنا ہے, تو سٹنٹنگ کو کوتا قدی کو روکنے کا بہترین حل یہ ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں, پہلے گھنٹے میں شروع کرا دیں, 6 مہینے تک ایکسکلوسیولی بریسٹ فیڈنگ دے دیں, پانی کا قطرہ بھی نہیں, کوئی گٹی نہیں, اور اس کے بعد 2 سال تک گھر کے کھانے کے ساتھ ساتھ اپنا دودھ بھی پلائیں. مدر فیڈ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کہ آپ نے اس موضوع پہ, اہم موضوع پہ ہمیں جوائن کیا اور اس حوالے سے اویئرنیس دی, کیونکہ جس طرح بریسٹ فیڈنگ کی بات کریں, مدر فیڈ کی بات کریں, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ ارلی سٹیج کے اندر جب بچہ پیدا ہو اور 6 ماہ تک مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں, تاکہ ان کی جو ذہنی نشوونما ہے اور اوور آل فزیکل ان کی جو نشوونما ہے اس میں ایک بہت امپورٹنٹ رول یہ پلے کرتا ہے. اینڈ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہماری ماؤں کو, ہماری ینگ جنریشن کو اس بارے میں اویئرنیس ہونی چاہیے.
बताइए। और डॉक्टर साहब ने सबसे अहम बात अर्मला जो की है वो फैमिली सपोर्ट के बारे में की है, यानी कि उन्होंने शौहर का जिक्र किया, उन्होंने सास का जिक्र किया या बहनों का जिक्र किया, क्योंकि उस वक्त उन्होंने कहा कि खातून एक वल्नरेबल सिचुएशन में होती है जब बच्चा पैदा होता है, तो इस फैमिली सपोर्ट की बड़ी जरूरत होती है, बजाय इसके कि सास या शौहर किसी और जानिब उसको लेकर जाएं। उनको इंकरेज करना चाहिए कि वो बच्चे को ब्रेस्ट फीड करवाए। तो ये बहुत अहम मौजू है, अमूमी तौर पे हम इस पे बात नहीं करते, लेकिन ये सबसे अहम मौजू है, खासतौर पे स्टंटिंग के मामला। बिल्कुल, स्टंटिंग को रोकने के लिए इसी नोट पर हम जी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप देखते रहिए एक्सप्रेस।